बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत, आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। क्या आप अपने घर के बड़े बुजुर्ग के जोड़ों के दर्द से परेशान हैं? बिना ऑपरेशन के शर्तिया इलाज, बिना साइड इफेक्ट के प्लाज्मा इंजेक्शन, पीआरपी स्टेम सेल के जरिए 100% ट्रीटमेंट। 18 साल तजुर्बेकार डॉक्टर्स जिन्होंने अब तक 10,000 से ज्यादा के पेशेंट्स का दर्द दूर कर चुके हैं। हाइजीनिक माहौल में तमाम तर लेटेस्ट इक्विपमेंट इकोनॉमिकल प्राइस में मरीज बहुत मुतमईन होके जाते हैं। तो आज ही तशरीफ लाएं और अपने जोड़ों के दर्द से निजात पाएं। एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट सेंटर, मणिकोंडा एंड चैतन्यपुरी सर्कल, दिलसुख नगर, हैदराबाद। रफा बर्बरियत पर दुनिया चीख पड़ी। सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग। इसराइल से गाजा हमले रोकने का मुतालबा। ओआईसी ने रफा हमले को नफरत के काबिल कत्लेआम करार दिया। सिक्योरिटी काउंसिल से कहा जिम्मेदारी निभाए। इसराइल की तन्हाई बढ़ी। 3 यूरोपीय मुल्कों ने फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का बाकायदा ऐलान कर दिया। दुनिया भर में गम और गुस्से की लहर के बावजूद गाजा में इसराइली हमले। 24 घंटों में 46 फलस्तीनी जाँ बहक। रफा हमले के खिलाफ कई मुल्कों में मुजाहरे। अमरीका, यूरोप, मिडल ईस्ट, अफ्रीका में लोग सड़कों पर निकल पड़े। मगरबी किनारे में इसराइली फौज के धावे। 22 गिरफ्तार। फलस्तीनी बाप बेटे पर यहूदी आबादकारों का चाकू से हमला। वजीर आजम मोदी ने पीर को कैंपेन नहीं की, दिन दफ्तर में गुजारा। कई फाइलों पर दस्तखत, ओहदेदारों के तबादले, उजलत पर उठे सवाल। गडकरी के घर पर बीजेपी लीडर्स का तांता। क्या मोदी का चल चलाव है? 4 जून को बुध गिरने वाला है। दुनिया भर से की खुसूसी रिपोर्ट। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फलस्तीन की। रफा में इसराइल के जालिमाना हमले पर दुनिया चीख पड़ी है। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की एक हंगामी मीटिंग हुई जिसमें इस हमले से पैदा सूरत हाल पर गौर किया गया और इसराइल से मुतालबा किया गया कि वो फौरी गाजा में हमले रोके। इस गुस्से के बीच 3 यूरोपीय मुल्कों ने बाकायदा तौर पर फलस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। दूसरी तरफ मुस्लिम मुल्कों की तंजीम ओआईसी ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से कहा कि वो रफा कत्लेआम के बाद अपनी जिम्मेदारी निभाए। जहां एक तरफ दुनिया भर में रफा हमले की मजम्मत की जा रही है, वहीं इसराइल ने गाजा में अपने हमले जारी रखे। हालांकि वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने माना कि रफा में हमला अफसोसनाक गलती है। इस हमले में कम से कम 45 फलस्तीनी जाँ बहक हुए थे। इस हमले के जरिए सिविलियंस को निशाना बनाया गया और टेंट्स में आग लग गई जिससे कई लोग जिंदा जल गए। अरब मुल्कों ने इसे कत्लेआम करार दिया। यूनाइटेड नेशंस के इंसानी मामलात के चीफ मार्टिन ग्रिफ ने कहा कि इसे सिर्फ गलती करार देने से गुनाह धुल नहीं जाते। उन्होंने कहा कि हमें दूसरों की जिंदगियां बचाने के लिए काम करना चाहिए। अल्जीरिया की दरख्वास्त पर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग हुई जिसकी तफसीलात का इंतजार है। इसराइली फौज ने कहा है कि वो इस हमले की तहकीकात कर रही है। फौज ने कहा कि इस हमले में हमास के 2 मिलिटेंट्स को हलाक किया गया। हमले के बाद की भयानक तस्वीरें और वीडियो सामने आए हैं। यह हालिया अरसे के बदतरीन हमलों में से एक है। मुस्लिम मुल्कों की तंजीम ओआईसी ने ऑपरेशन की मजम्मत करते हुए इसे नफरत के काबिल कत्लेआम करार दिया। 51 मुल्कों की तंजीम ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि इस जंगी जुर्म के जिम्मेदारों को जवाबदेह बनाना चाहिए और उन्हें इंसाफ के कटहरे में खड़ा करना चाहिए। मुस्लिम मुल्कों की तंजीम ओआईसी ने कहा कि यूएन सेक्रेटरी जनरल को चाहिए कि वो इस जुर्म, इस दहशतगर्दी और बेरहमाना हमले के लिए इसराइली ओहदेदारों को जवाबदेह बनाए। यह हमला तमाम इंसानी कदरों के खिलाफ है। ओआईसी ने सिक्योरिटी काउंसिल से कहा कि वो मामलात को अपने हाथ में ले। दुनिया के कई मकामात पर रफा हमले के खिलाफ गुस्से का इजहार किया जा रहा है। अमरीका, यूरोप, मिडल ईस्ट, नॉर्थ अफ्रीका के कई शहरों में लोग सड़कों पर निकल आए।
آسٹریلیا کی وزیر خارجہ پینی وانگ نے غازہ میں سیز فائر کا مطالبہ کرتے ہوئے رفح حملے کی مذمت کی. انہوں نے ایکس پر لکھا کہ آسٹریلیا کا خیال بالکل صاف ہے, اسرائیل کو رفح میں آپریشن نہیں کرنا چاہیے. اسرائیل اپنے حملوں کی وجہ سے دنیا میں اکیلا پڑتا جا رہا ہے اور خود اس کے اتحادی اس کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں. رفح غازہ سرحد کے قریب گنجان آباد علاقہ ہے جہاں لاکھوں لوگ پھنسے ہوئے ہیں. اسرائیل کا کہنا ہے کہ رفح میں حماس ملیٹنٹ چھپے ہوئے ہیں. اسرائیل نے بڑے پیمانے پر رفح میں آپریشن کی دھمکی دی ہے اور حملے شروع کر دیے ہیں. ایسے اشارے ملے ہیں کہ یورپی ملک رفح قتل عام کے لیے اسرائیل پر پابندیاں لگا سکتے ہیں. یورپی وزیروں کی ایک میٹنگ میں اسرائیل کے خلاف پابندیوں پر غور کیا گیا. آئرلینڈ کے وزیر خارجہ نے اس خبر کی تصدیق کی. ناروے اور اسپین نے فلسطین کو باقاعدہ طور پر تسلیم کر لیا ہے. اب سے کچھ دیر بعد آئرلینڈ بھی فلسطین کو تسلیم کر لے گا. اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے کہا کہ یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے جس کا مقصد اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان امن میں اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ یہ فیصلہ نہ صرف فلسطینی عوام کی جائز امنگوں کے لیے انصاف کا ہے بلکہ یہ ایک لازمی ضرورت بھی ہے. ہم سب امن چاہتے ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ امن حاصل کرنے کے لیے ایک راستہ یہ ہے کہ وہ دو ریاستی حل کو تسلیم کر لیں اور فلسطین اور اسرائیل کی ریاستیں ایک ساتھ مل کر رہیں. انہوں نے کہا کہ UN سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کے مطابق اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے. ناروے کی وزارت خارجہ نے کہا کہ فلسطین کو ریاست کی حیثیت سے تسلیم کرنے کا عمل لاگو ہو گیا ہے. بیان میں کہا گیا کہ کئی ہم خیال یورپی ملک بھی فلسطین کو باضابطہ طور پر تسلیم کریں گے. اب تک یونائیٹڈ نیشنز کے 193 رکن ملکوں میں سے 147 ملک فلسطین کو تسلیم کر چکے ہیں. اسرائیل نے یورپی ملکوں کی طرف سے فلسطین کو تسلیم کرنے کے خلاف احتجاج کیا. اسرائیلی وزیر خارجہ اسرائیل کاٹز نے اسپین کے وزیر اعظم کی طرف سے فلسطین کو تسلیم کرنے کے بیان پر تنقید کی اور کہا کہ وہ یہودیوں کی نسل کشی کو اکسانے کے معاملے میں پارٹنر بن رہے ہیں. اسرائیل خود غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے اور پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے, لیکن انہوں نے یہودیوں کی نسل کشی کی بات کی ہے. غزہ کی وزارت صحت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں اسرائیل کے حملوں میں 46 فلسطینی جاں بحق ہوئے اور 110 زخمی ہوئے. غزہ کی وزارت صحت نے بتایا کہ اب تک جاں بحق فلسطینیوں کی تعداد کم سے کم 36,096 ہو گئی ہے. اس کے علاوہ 81,136 فلسطینی زخمی ہوئے ہیں. خبر ہے کہ سینٹرل غزہ میں اسرائیل کے ٹینکس کو آگے بڑھتے ہوئے دیکھا گیا. غزہ کے کئی مقامات پر اسرائیلی فوج اور فلسطینی مزاحمت کاروں کے درمیان لڑائی ہو رہی ہے. اسرائیلی حملوں کے بیچ کئی فلسطینی رفح سے فرار ہو رہے ہیں. کئی لوگوں کو کاروں میں, گدھا گاڑیوں میں اور پیدل رفح سے محدود سامان کے ساتھ بھاگتے ہوئے دیکھا گیا. اسرائیل نے غزہ کے کمال عدوان ہاسپٹل کے قریب ایک حملہ کرتے ہوئے 6 لوگوں کو ہلاک کر دیا. ان میں ایک ڈاکٹر بھی شامل ہے. رفح میں کیے گئے ایک تازہ حملے میں 3 لوگ جاں بحق ہوئے. جبالیہ میں بھی حملے جاری ہیں جہاں بعض ہلاکتوں کی خبر ہے. جبالیہ ریفیوجی کیمپ کی حفاظت کے لیے حماس کی 3 بٹالینز تعینات ہیں اور ان کی اسرائیلی فوج کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے. مغربی کنارے میں تازہ کارروائیاں کرتے ہوئے 22 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا. رام اللہ, بیت اللحم, توباس, ہبرون, قلقیلیہ, جنین اور قدس میں یہ کارروائیاں کی گئیں. 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے اسرائیل نے مغربی کنارے میں 8,910 فلسطینیوں کو گرفتار کیا ہے. مغربی کنارے کے ہبرون کے قریب یہودی آبادکاروں نے ایک فلسطینی باپ بیٹے پر چاقوؤں سے حملہ کرتے ہوئے انہیں زخمی کر دیا. نارتھ اسرائیل میں سائرن کی آوازیں گونجتی رہیں. سمجھا جا رہا ہے کہ لبنان سے حزب اللہ کے حملوں کی وجہ سے یہ سائرن کی آوازیں گونج رہی ہیں. اسرائیل کے حیفا میں رفح حملے کے خلاف احتجاج کیا گیا. عہدیداروں نے پیر کی رات ایسے 9 احتجاجیوں کو گرفتار کیا. اسرائیل نے رفح میں بدترین حملہ ایک ایسے وقت کیا ہے جب حال ہی میں یونائیٹڈ نیشنز کی اعلیٰ عدالت ICJ نے اسرائیل کو حکم دیا ہے کہ وہ رفح آپریشن روکے. اس سے پہلے اسی عدالت نے اسرائیل کو غزہ حملے روکنے کا حکم دیا تھا, لیکن ایسا کوئی میکینزم نہیں ہے کہ ان فیصلوں پر عمل کرایا جائے. اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ اس نے ایلات میں 2 ڈرونز کو مار گرایا ہے. اسرائیلی عہدیداروں نے کہا کہ یہ حملہ عراقی تنظیموں نے کیا ہے جنہیں ایران کی مدد حاصل ہے. اسلامک ریسسٹنس ان عراق نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے. ایران اور عمان نے غزہ کی صورتحال پر بات چیت کی اور پریشان حال فلسطینیوں کے لیے مدد پہنچانے پر زور دیا. انہوں نے مطالبہ کیا کہ اسرائیل کی نسل کشی پر مبنی جنگ فوری رکنی چاہیے. سلطنت عمان کے وزیر خارجہ نے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ ایران کا دورہ کیا اور صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین عامر عبداللہیان کی شہادت پر ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا. انہوں نے اس موقع پر غزہ کی صورتحال پر بات چیت کی. خاص طور پر رفح حملے کے بارے میں بات ہوئی اور اس حملے کی مذمت کی گئی.
برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون نے رفح حملے کی شفاف اور صاف ستھری تحقیقات اور فوری تحقیقات پر زور دیا ہے. انہوں نے ایکس پر لکھا کہ رفح سے آنے والی تصویریں کافی پریشان کرنے والی ہیں. انہوں نے کہا کہ فوری ہوسٹیجز کو چھوڑنا چاہیے, لڑائی رکنی چاہیے, مدد پہنچنی چاہیے. انہوں نے ایک پائیدار جنگ بندی پر زور دیا. کیا وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکز کی بی جے پی حکومت کا چل چلاؤ ہے؟ یہ سوال آج کئی ہم وطنوں کے ذہنوں میں گشت کر رہا ہے. اس کی کئی وجوہات ہیں. خود بی جے پی کیمپ سے ایسے اشارے ملے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ زعفرانی کیمپ کو لوک سبھا الیکشنز میں اپنی بھاری اکثریت سے کامیابی یا پھر کامیابی کا یقین نہیں ہے. ان شبہات کو اس وقت مضبوطی حاصل ہوئی جب پیر کو وزیر اعظم نریندر مودی نے لوک سبھا انتخابات کے 7ویں اور آخری مرحلے کی مہم میں حصہ نہیں لیا. حالانکہ وہ لوک سبھا چناؤ کے اعلان کے بعد ہی پچھلے تقریباً 1.5 مہینے سے تقریباً ہر روز انتخابی جلسوں سے خطاب کر رہے تھے. معلوم ہوا کہ پیر کو وزیر اعظم نے خود اپنے حلقے وارانسی کے لیے بھی مہم نہ چلاتے ہوئے دفتر وزیر اعظم میں کئی گھنٹے گزارے اور عہدیداروں کے ساتھ میٹنگز کی. یہ بھی معلوم ہوا کہ انہوں نے کئی اعلیٰ عہدیداروں کے تبادلوں کی فائلوں پر دستخط کیے. حالانکہ یہ تبادلے کوئی ہنگامی نوعیت کے نہیں تھے اور ان فیصلوں کے لیے 4 جون تک انتظار کیا جا سکتا تھا جب لوک سبھا انتخابات کے نتیجے آنے والے ہیں. سیاسی تجزیہ نگاروں اور انتخابات کے کئی ماہرین کا خیال ہے کہ ان انتخابات میں بی جے پی کے پیروں تلے زمین کھسک رہی ہے. پارٹی کو خاص طور پر اتر پردیش, مہاراشٹر, کرناٹک, بہار, ہریانہ اور بعض دوسری ریاستوں میں بھاری نقصانات ہو رہے ہیں. بی جے پی امید کر رہی تھی کہ ان نقصانات کی پابجائی دوسری ریاستوں خاص طور پر جنوبی ہند کی ریاستوں سے ہو جائے گی, لیکن پارٹی کے اندازے غلط ثابت ہو رہے ہیں اور نوشت دیوار بالکل صاف ہے. انتخابی ماہرین کو اس بارے میں بھی کوئی شبہ نہیں ہے کہ بی جے پی کی سیٹیں کم ہو رہی ہیں, لیکن ان میں اختلاف ہے کہ کتنی سیٹیں کم ہو رہی ہیں. اس تعلق سے کئی نظریات پائے جاتے ہیں. بعض ماہرین کا خیال ہے کہ بی جے پی کی موجودہ طاقت برقرار رہے گی, جبکہ بعض کا کہنا ہے کہ وہ بمشکل لوک سبھا میں سادہ اکثریت کے لیے ضروری 272 کا ہنسا حاصل کر لے گی. ایک مکتب فکر کا خیال ہے کہ پارٹی 250 سے نیچے چلی جائے گی. بعض ماہرین تو اس سے 200 یا اس سے کم سیٹوں کی پیش قیاسی کر رہے ہیں. بی جے پی انتخابات سے قبل خاص طور پر ایودھیا میں رام مندر کی تعمیر کے ضامن میں دعوے کر رہی تھی کہ وہ اس مرتبہ از خود 370 یا 370 سیٹیں حاصل کرے گی اور اپنے این ڈی اے اتحادیوں کے ساتھ اس نے 400 سیٹوں کا نشانہ مقرر کیا تھا اور اس کے لیے اب کی بار 400 پار کا نعرہ دیا گیا تھا. لیکن یہ نعرہ ایک مذاق ثابت ہو رہا ہے اور اس کا حشر بھی 2004 کے انڈیا شائننگ نعرے کی طرح ہو سکتا ہے. ان تمام امکانات کی صورت میں ایک بات کامن ہے, وہ یہ ہے کہ ہر صورت میں وزیر اعظم نریندر مودی کا بت ٹوٹنے والا ہے یا پھر ان کی طاقت اور ان کی شبیہ کو دھکا لگے گا. اس امکان کے مد نظر گزشتہ روز بی جے پی اور سنگھ پریوار کے کئی لیڈرز نے پیر کو مرکزی وزیر ٹرانسپورٹ نتن گڈکری کو ان کی سالگرہ کی گرم جوشانہ مبارکباد دی. کئی برسوں میں یہ پہلا موقع تھا جب گڈکری نے اس قدر دھوم دھام سے اپنی سالگرہ منائی یا پھر زعفرانی کیمپ کے ایلیمنٹس یا لوگوں نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا جن کا ہمیشہ وزیر اعظم مودی سے کمپیریزن کیا جاتا تھا اور جو سنگھ پریوار کے ایک بڑے گوشے کے پسندیدہ لیڈر اور امیدوار ہیں. لوک سبھا الیکشنز میں بی جے پی کی طاقت کم ہونے کی صورت میں یقیناً مودی کا گراف نیچے گرے گا اور گڈکری کو عروج حاصل ہو سکتا ہے. حالیہ عرصے میں سنگھ اور بی جے پی کے درمیان دوریاں بھی بڑھی ہیں. اس کا اثر لوک سبھا الیکشنز کے دوران صاف طور پر دیکھا گیا. صدر بی جے پی نڈا کا ایک بیان اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ سنگھ اور بی جے پی کے درمیان سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. مختلف ریاستوں خاص طور پر اتر پردیش میں اب تک کے 6 مرحلوں کی ووٹنگ میں کئی بار دیکھا گیا کہ سنگھ نے بی جے پی سے ہاتھ اٹھا لیا ہے, جس کا زمین پر اثر نظر آیا ہے. بی جے پی نے لوک سبھا الیکشن سے پہلے 400 پار کا نعرہ دیا تھا اور کئی گوشوں کے لیے یہ اتنا ناقابل یقین نعرہ بھی نہیں تھا, جس کی وجہ یہ ہے کہ نومبر 2023 میں ہونے والے اسمبلی الیکشنز میں اس نے اپوزیشن کیمپ کو بری طرح شکست دیتے ہوئے راجستھان, چھتیس گڑھ اور مدھیہ پردیش میں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑے تھے. اس کے بعد 22 جنوری کو رام مندر کی پران پرتشٹھا کا دھوم دھام سے اہتمام کیا گیا. بی جے پی کے لیے سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا اور وہ امرت کال کی طرف بڑھ رہی تھی, لیکن پچھلے کچھ مہینوں میں ایسا کچھ ہوا ہے جس کی وجہ سے کایا پلٹتی نظر آ رہی ہے. اس صورتحال کے لیے کوئی ایک یا دو نہیں بلکہ کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. ملک کے ماحول میں تبدیلی مارچ اور اپریل کے مہینے میں شروع ہوئی, جو بعض ماہرین کے مطابق ایک انڈر
करंट में तब्दील हो गई है और बीजेपी को वैसी ही सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है जिससे तेलंगाना में के चंद्रशेखर राव और बीआरएस पार्टी गुजरे हैं और उन्हें नाकाबिल यकीन शिकस्त हुई है। इस बारे में कोई दो राय नहीं है कि बीजेपी की क़यादत वाली मरकजी हुकूमत लंबे अरसे से अपने सियासी मुखालिफिन के खिलाफ एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, सीबीआई और इनकम टैक्स जैसे इदारों को इस्तेमाल कर रही है, लेकिन इस मसले ने उस वक्त अवाम को झंझोड़ा जब चीफ मिनिस्टर दिल्ली और आम आदमी पार्टी लीडर अरविंद केजरीवाल को आबकारी पॉलिसी स्कैम से मुतालिक मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया गया। केजरीवाल की गिरफ्तारी से अवाम के दिलों में यह ख्याल मजबूत हुआ कि वाकई मोदी हुकूमत मरकजी एजेंसियों का इस्तेहसाल कर रही है। बीजेपी के बढ़ते हुए रथ को सुप्रीम कोर्ट ने भी उस वक्त एक झटका दिया जब उसने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को गैर दस्तूरी करार देकर रद्द कर दिया और इससे हजारों करोड़ रुपए का करप्शन या लेन देन बेनकाब हुआ और एक साफ सुथरी पार्टी की हैसियत से बीजेपी की इमेज को खुद बीजेपी के हामियों में दाग लगा। हर बार लोकसभा इलेक्शंस बयानिए या नैरेटिव की जंग भी होते हैं और ऐसा मालूम होता है कि इस जंग में इस बार अपोजिशन जीत रहा है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी और दूसरे अपोजिशन लीडर्स के इन बयानात पर लोग यकीन कर रहे हैं कि ये इलेक्शंस मुल्क की जमहूरियत और दस्तूर को बचाने के लिए है और इन इलेक्शंस में मसाइल या मुद्दों का तयन बीजेपी या मोदी नहीं बल्कि अपोजिशन पार्टियां कर रही हैं। बीजेपी ने 2014 और 2019 में मुल्क में जात पात की पहचान को जायल किया था और हिंदुत्व पहचान को उभारने में कामयाबी हासिल की थी, लेकिन इस मरतबा ऐसा मालूम होता है कि हिंदुत्व की पहचान पर जात पात की पहचान गालिब आ गई है और इस मरतबा नॉर्थ इंडिया की रियासतों में वोटर जात पात की बुनियाद पर वोट दे रहे हैं। इसका क्रेडिट राहुल गांधी को जाता है जिन्होंने कास्ट सेंसस को अपना मरकजी मुद्दा बनाया और इसमें बड़ी हद तक कामयाबी भी हासिल की। दिलचस्प बात यह है कि जात पात के सर्वे की तजवीज बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने पेश की थी जो अब एनडीए में हैं, लेकिन राहुल गांधी और अपोजिशन कैंप ने इस हसास मुद्दे को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया। इन लोकसभा इलेक्शंस में सोशल मीडिया का भी बड़ा अहम रोल रहा है। 2024 के लोकसभा इलेक्शंस की तारीख जब लिखी जाएगी तो उसमें सोशल मीडिया खास तौर पर एक यूट्यूबर ध्रुव राठी का भी जिक्र होगा जिन्होंने पिछले कुछ महीनों से नफरत की सियासत के खिलाफ ऐलान जंग किया है और उन्हें करोड़ों लोगों खास तौर पर नौजवानों का सपोर्ट हासिल हो रहा है और वो नौजवानों को मुतासिर कर रहे हैं। इन इलेक्शंस में बीजेपी के जवाल की कयास आराइयां महज अंदाजे नहीं है बल्कि खुद बीजेपी लीडर्स खासतौर पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपनी बौखलाहट से उन्हें सही साबित कर रहे हैं। लोकसभा इलेक्शंस के पहले मरहले से पहले वजीर आजम सबका साथ सबका विकास और विकसित भारत की बात कर रहे थे, लेकिन जब पहले मरहले में 102 सीटों पर वोटिंग का रुझान सामने आया और उन्हें अंदाजा हुआ तो उनका लबो लहजा भी बदल गया और उन्हें मंगलसूत्र, मुगल, मटन, मुसलमान, मंदिर और ताले और मुजरा जैसी बातें शुरू कर दी। इंडी जमात वाले धर्म के आधार पर मुसलमानों को आरक्षण देते हैं। मोदी कहता है मैं एससी, एसटी, ओबीसी को जो आरक्षण मिला है, बाबा साहब आंबेडकर ने जो अधिकार दिया है, भारत के संविधान ने जो अधिकार दिया है, एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण की रक्षा करने के लिए मोदी जान की बाजी लगा देगा। और मैं इंडी गठबंधन वालों को कहता हूं कि जब तक मोदी जिंदा है आप आदिवासियों का, दलितों का, पिछड़ों का, अति पिछड़ों का आरक्षण छीन करके मुसलमानों को वोट जिहाद करने वालों को नहीं दे सकते हैं। ये मैं आपको साफ कहता हूं। पिछले साल के आखिरी हिस्से में असेंबली इलेक्शंस के बाद मुल्क में जो माहौल था उस वक्त कोई सोच भी नहीं सकता था कि कुछ महीने बाद बीजेपी का जवाल हो सकता है, लेकिन अब आसार बता रहे हैं कि ऐसा हो रहा है। अगर वाकई ये अंदाजे सही साबित हुए तो 2024 के इलेक्शंस मुल्क की तारीख में हमेशा याद रखे जाएंगे और वोटर्स के सर पर यह सहरा बांधा जाएगा कि उन्होंने मुल्क को डिक्टेटरशिप से बचा लिया है और मुल्क में एक नई सुबह उन्होंने लाई है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं।
क्या आप अपने घर के बड़े बुजुर्ग के जोड़ों के दर्द से परेशान हैं? बिना ऑपरेशन के शर्तिया इलाज, बिना साइड इफेक्ट के प्लाज्मा इंजेक्शन, पीआरपी स्टेम सेल के जरिए 100% ट्रीटमेंट, 18 साल तजुर्बेकार डॉक्टर्स जिन्होंने अब तक 10,000 से ज्यादा के पेशेंट्स का दर्द दूर कर चुके हैं। हाइजीनिक माहौल में तमाम तर लेटेस्ट इक्विपमेंट इकोनॉमिकल प्राइस में मरीज बहुत मुतमईन होके जाते हैं। तो आज ही तशरीफ लाएं और अपने जोड़ों के दर्द से निजात पाएं। एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट सेंटर, मणिकोंडा एंड चैतन्यपुरी सर्कल, दिलसुख नगर, हैदराबाद। रफा बर्बरियत पर दुनिया चीख पड़ी, सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग, इसराइल से गाजा हमले रोकने का मुतालबा। ओआईसी ने रफा हमले को नफरत के काबिल कत्लेआम करार दिया, सिक्योरिटी काउंसिल से कहा जिम्मेदारी निभाए। इसराइल की तन्हाई बढ़ी, 3 यूरोपीय मुल्कों ने फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का बाकायदा ऐलान कर दिया। दुनिया भर में गम और गुस्से की लहर के बावजूद गाजा में इसराइली हमले, 24 घंटों में 46 फलस्तीनी जाँ बहक। रफा हमले के खिलाफ कई मुल्कों में मुजाहरे, अमरीका, यूरोप, मिडल ईस्ट, अफ्रीका में लोग सड़कों पर निकल पड़े। मगरबी किनारे में इसराइली फौज के धावे, 22 गिरफ्तार, फलस्तीनी बाप बेटे पर यहूदी आबादकारों का चाकू से हमला। वजीर आजम मोदी ने पीर को कैंपेन नहीं की, दिन दफ्तर में गुजारा, कई फाइलों पर दस्तखत, ओहदेदारों के तबादले, उजलत पर उठे सवाल। गडकरी के घर पर बीजेपी लीडर्स का तांता, क्या मोदी का चल चलाव है? 4 जून को बुध गिरने वाला है, दुनिया भर से की खुसूसी रिपोर्ट। ये थी आज की खबरें, तो इजाजत और अपना बेहद